दुनिया भर से लाखों देखने और सुनने वालों को मलिक असलानवान का सलाम। तमाम रात की जो डेवलपमेंट्स हैं वो नहायत तशवीशनाक हैं। उसकी बड़ी वजह यह है कि एक मुबैना तौर पर एक प्लेटफॉर्म, एक प्रोटोकॉल बनाया जा रहा है जिसमें इमरान खान साहब के बारे में कुछ नाजेबा वीडियोस बनाने की कोशिश की जा रही है, और इसका टास्क जाने माने वीडियोग्राफर्स को दिया गया है, एडिटर्स को दिया गया है, और एक बहुत बड़ा इनाम रखा गया है कि जो शख्स ऐसी वीडियो बनाकर सामने लाए जिसका फॉरेंसिक किया जाए और कम से कम चांसेस हों पकड़े जाने के। खैर, इस पे मैं बाद में बहस करूंगा। पहले बात कर लें परवेज़ इलाही को डी नोटिफाइड करने की। जरदारी साहब ने एक चाल चली है, और इसके बारे में अगर चौधरी परवेज़ इलाही ने कल एतमाद का वोट ना लिया तो वज़ीर आला नहीं रहेंगे। गवर्नर ने इन्हें डी नोटिफाइड करने की तैयारी मुकम्मल कर ली। नून लीग पाकिस्तान तरीके इंसाफ ने एतमाद के वोट के मामले से निबड़ने के लिए क्या हिकमत अमली बनाई है, ये मैं आपसे अभी डिस्कस करने जा रहा हूँ। पंजाब की सियासत में बड़ी अफरा तफरी देखने में आई है। चौधरी परवेज़ इलाही के खिलाफ अदम एतमाद की करारदाद पेश होने के बाद PDM ने अपना वज़ीर आला लाने के लिए रवाबत शुरू कर ली है। तफसीलात के मुताबिक मैं आपसे बात करूंगा कि पंजाब की सियासत में गुजरात के चौधरी ख़ानदान ने एक बार फिर अहमियत हासिल कर ली। चौधरी परवेज़ इलाही के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा होने और चौधरी बरादरान के दरमियान इत्तफाक राय पैदा होने के बाद PDM ने अपना वज़ीर आला लाने की कोशिशें तेज़ कर दी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक चौधरी शुजात हुसैन ने अपनी जमात की हमायत और सियासी वज़न पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन आसफ अली जरदारी के पलड़े में डाल दिया। जनाब, बिल्लियाँ थैले से बाहर आ रही हैं। सारे चोर, चंगड़ और घटिया लोग एक ही सफ में बैठते जा रहे हैं। खैर, उसके बाद आसफ अली जरदारी ने लाहौर में बैठकर सियासी रवाबत शुरू कर दी है। यानी कि हॉर्स ट्रेडिंग का काम एक दफ़ा फिर से शुरू हो चुका है। बोलियां लग रही हैं, ज़मीर जाग रहे हैं, ज़मीरों के सौदे हो रहे हैं, और जो ज़मीरों के सौदे हो रहे हैं सुनने में आ रहा है रेट पिछली बार से इस दफ़ा डबल हो रहा है। और अगर रेट डबल हो रहे हैं तो बड़े बड़ों का यहाँ पर ईमान डगमगाएगा और बड़े बड़ों की लॉयल्टी को टेस्टर लगा के टेस्ट किया जाएगा। अब देखना यह है कि लोग अपने सियासी कैरियर का जनाजा निकालेंगे या इमरान खान साहब के साथ खड़े होकर अपनी सियासत की बका बनाएंगे और सियासत बचाएंगे। खैर, ज़राए का कहना यह भी है कि इस बार PDM ने वज़ीर आला के लिए पीपल्स पार्टी को मौका दिया। यानी कि हालात इस नहज पर पहुंच चुके हैं कि जहां PMLN के पास सब कुछ एक्सेप्टेड है, सब कुछ काबिल गौर है, सब कुछ काबिल बहस है। अगर नहीं तो इमरान खान नहीं। यानी कि -1 फार्मूला जो डॉक्टर शाहिद मसूद पिछले 2-3 सालों से बारहा कह चुके हैं, और अगर आप में से किसी को उनको सुनने का इत्तेफाक हुआ हो, एटलीस्ट मैं तो उन्हें बड़ा डीपली फॉलो करता हूँ। डॉक्टर शाहिद मसूद इज़ अ पर्सन जिसकी ऑब्जर्वेशन आज और कल पे नहीं बल्कि मुस्तकबिल के मुताबिक होती है। टाइम मिलिए तो उसको ज़रूर सुनिए। अगर आपके पास 40-45 मिनट हो रोज़ाना तो ही इज़ वर्थ हैविंग कन्वर्सेशन। खैर, इत्तफाक राय की सूरत में स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के लिए नून लीग से उम्मीदवार लिए जाएंगे। आसफ अली जरदारी ने अपनी जमात के उम्मीदवारों को वज़ीर आला बनाने के लिए सियासी जोड़ तोड़ शुरू कर दी है। जनूबी पंजाब से ताल्लुक़ रखने वाली एक सियासी शख्सियत को PTI के उम्मीदवारों को तोड़ने का टास्क भी दिया गया है। ATM किसकी चल रहे हैं इस दफ़ा? पुराने चेहरे हैं, नए प्लेटफॉर्म से खड़े हो रहे हैं। वो पुराने चेहरे कौन है? कमेंट सेक्शन में ज़रा मुझे बताइएगा। दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी ने वज़ीर आला के नामों के लिए मुशावरत भी शुरू कर दी। इब्तदाई तौर पर सैयद अली हैदर गिलानी, सैयद हसन मुर्तज़ा और उस्मान महमूद के नामों पर गौर किया जा रहा है। जनाब, हतमी उम्मीदवार देखें, गांव बसा नहीं और मांगने वाले पहले आ गए। अभी असम्बलियाँ डिज़ोल्व तो करवा लें। अभी आप तरीके अदम एतमाद ले तो आए, उसे कामयाब तो करवा लें। आपको इतनी जल्दी किस बात की पड़ी है? नहीं, आपके करप्शन के केसेस पकड़े जाएंगे इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से। आपको साते खैरे हैं। पंजाबी का मुहावरा है, तोनू सत्ते खैरा ने। ना कुछ जमिया तोनू दसन वाला, ना कुछ जमिया तोनू पुछन वाला। You do whatever you want to do. No one is going to ask you. There is a free thing, everything for you. आप इस मुल्क के पाकिस्तान के कानून के साथ जो दिल है करें। किसी की बाप की ऐसी की तैसी जो आपको हाथ लगा जाए। आप माफी हैं करप्शन के। आपके सामने आपके ऊपर तो कुतुब लिखने चाहिए। खैर,
حتمی امیدواروں کا نام نواز شریف اور چودھری شجاعت حسین کی باہمی رضامندی کے بعد دیا جائے گا. ناٹ اے بگ ڈیل. اور باقی فواد چودھری صاحب ہیں وہ خبروں میں رہتے ہیں، لیکن اس سے پہلے میں رانا ثناء اللہ صاحب کی آپ سے بات کرتا چلا جاؤں. اس وقت قوم میں، اداروں میں ہر جگہ اتفاق رائے ہے کہ عمران خان کا رستہ روکا جائے. اور اگر میں رانا ثناء اللہ صاحب کے حلقے کی اگر آپ کو ایک جھلک دکھاؤں نا، جہاں سے انہوں نے اگلا الیکشن کنٹیسٹ کرنا ہے، تو تمام جماعتوں کو 2%، ووٹ نہیں دینے والے لوگ 21%، مسلم لیگ نون کو سپورٹ کرنے والے لوگ 22%، اور تحریک انصاف کو سپورٹ کرنے والے 55%. رانا صاحب گل ود گئی ہے، معاملات بہت خراب جا رہے ہیں. خیر، اور دیکھیں جب ہم سیاست میں بات کریں گے اور فواد چودھری صاحب کو آج کل زیر بحث نہ لائیں تو بڑی زیادتی ہے. فواد چودھری صاحب کہتے ہیں کہ مسلم لیگ قائد اعظم اور تحریک انصاف آئندہ انتخابات میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ پر بات چیت کا پہلا راؤنڈ مکمل ہو گیا. دونوں جماعتوں میں مکمل اتحاد یگانیت پائی گئی ہے اور کل سے حلقوں کی فہرست پر بات چیت ہو گئی. اس سلسلے میں بات چیت کا دوسرا راؤنڈ بھی کل ہوگا. باقی دیکھیں، فواد چودھری صاحب جہاں جانے جاتے ہیں، مانے جاتے ہیں ایک بلنٹ پرسن ہونے کے ناطے کہ جن کو بات کرنے سے پہلے سوچنا نہیں پڑتا، وہیں اسی وقت وہ کہہ رہے ہیں کہ عجیب پارٹی ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی، کہ پلیٹیں لندن میں ہیں اور چمچے سارے ادھر پڑے ہوئے ہیں. خیر، یہ ان کا چٹکلا تھا. باقی آج کل جو پریس کے حالات ہیں، حامد میر ہوں، اینکر عمران ریاض خان ہوں، وہ دیگر کوئی بھی صحافی ہوں، تمام کے تمام اس وقت کرائسس سے گزر رہے ہیں. اور دیکھیں اگر تمام لوگ اس وقت کرائسس سے گزر رہے ہیں تو اس ملک پاکستان کے اندر ایک آرٹیکل 19 تھا جو 1973 میں بنایا گیا تھا. میرے خیال سے جہاں نیب میں ترمیم کر دی گئی، جہاں آپ کے کرپشن کے کیسز دبا دیے گئے، جہاں آپ نے اپنی مرضی کی پک اینڈ چوز کر کے قوانین میں تبدیلیاں لائیں، وہیں آپ کو آرٹیکل 19 کانسٹیٹیوشن آف پاکستان 1973 فریڈم آف سپیچ، اس کو بھی زائل کر دینا چاہیے. دیکھیں، آرٹیکل 19 ایک واحد آرٹیکل ہے جو ہمیں کہتا ہے کہ ایوری سٹیزن شیل ہیو دا رائٹ ٹو فریڈم آف اسپیچ اینڈ ایکسپریشن اینڈ دے شیل بی فریڈم آف دا پریس subject to any reasonable restrictions imposed by law in the interest of the glory of Islam, integrity, security or defense of Pakistan or any part thereafter, friendly relationship with foreign states, public order, decency or morality, or in relation to contempt of court or incitement to offense or incitement to violence. اس کا اگر اردو ترجمہ آسان الفاظ میں کروں اور آپ کے گوش گزار کروں تو ایوری سٹیزن، تمام شہریوں کو شیل ہیو رائٹ ٹو دا فریڈم آف اسپیچ، بات کرنے کی حق آزادی رائے ہے، اور پریس کو بھی یہی حق آزادی رائے ہے. لیکن آپ صرف اسلامی قوانین کے خلاف بات مت کیجئے، کنٹیمپٹ آف کورٹ مت کیجئے، اور انسائٹمنٹ آف وائلنس یعنی کہ وائلنس کا بڑھاوا مت کیجئے. اس کے علاوہ آپ کے پاس مورالٹی میں رہتے ہوئے آپ کوئی بھی بات کیجئے، آپ کو حق آزادی رائے میسر ہے 1973 کے آئین پاکستان کے مطابق. آپ کو برا لگے یا آپ کو اچھا لگے، آپ یہاں اس قانون کو ختم کر دیں تاکہ ہمیں بھی پتہ لگ جائے کہ اس ملک پاکستان کے اندر کوئی ڈیموکریسی نہیں، اس ملک پاکستان کے اندر صحافی بات نہیں کر سکتے، اور اگر وہ کریں تو ان کے گھر والوں کے اوپر پریشر ڈالا جاتا ہے، اگر وہ کریں تو ان کی فیملیوں کو پریشان کیا جاتا ہے، یہاں تک کہ انہیں شہید کر دیا جاتا ہے. تو خدا را آپ ایسے نظام مت لے کے آئیں اس ملک پاکستان میں جہاں اس ملک پاکستان کا مذاق اڑایا جائے، اور خدا را ایسے معاملات اس ملک پاکستان میں مت لے کے آئیں کہ ملک انارکی کی طرف چلے. فیض کے کچھ اشعار ہیں جو میں ابھی بولنا مناسب نہیں سمجھوں گا، لیکن حالات اگر اسی ڈگر پہ چلتے رہے تو شاید ہمیں ان اشعار کا سہارا لینا پڑ جائے. باقی ابھی کے لیے میں آپ سے اجازت لوں گا. خوش رہیں، آباد رہیں، اور جس شخص نے اس ملک پاکستان کا برا چاہا، اللہ اس کی نسلیں غارت کرے. فی امان اللہ، اللہ حافظ.